बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ मुल्तान सेंटर से मैं हूँ सैयद मोहम्मद हैदर रज़ा। नाज़रीन, 5 अगस्त 2019 का स्याह दिन, जब दुनिया के सामने भारत का मकरूर चेहरा न सिर्फ बेनकाब हुआ बल्कि गुज़िश्ता 75 सालों से मज़लूम कश्मीरियों पर होने वाले भारतीय मुज़ालिम पर दुनिया की आंखें भी खुल गईं। योम इस्तेहसाल के मौका पर पाकिस्तान, मकबूजा जम्मू कश्मीर समेत पूरी दुनिया में भारत के मुज़ालिम के खिलाफ भरपूर एहतजाज किया जा रहा है। 5 साल पहले आज के दिन भारत ने मकबूजा कश्मीर आर्टिकल 35A और 370 का खात्मा करके कश्मीर की खसूसी हैसियत मनसूख कर दी और इसको भारत का हिस्सा करार दे दिया। इन दो मखसूस आर्टिकल में वाज़ेह था कि मकबूजा कश्मीर एक मुतनाज़ा इलाका है, इसका खसूसी कानून होगा। योम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर इस्लामाबाद में एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की शुरका ने शाहराह दस्तूर और दफ्तर खारिजा से डी चौक तक मार्च किया। शुरका में स्कूलों और कॉलेजों के तलबा और तालिबात, तहरीक आज़ादी कश्मीर रहनुमाओं, आज़ाद कश्मीर की सियासी क़यादत और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों के साथ ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शामिल थे। रैली के शुरका के साथ खिताब करते हुए नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कहा कि भारत ने पुलवामा के झूठे वाक़ये के बाद कश्मीर की आइनी हैसियत ख़त्म कर दी। हज़ारों कश्मीरियों को झूठे मुक़द्दमात में जेलों में डाला गया। उन्होंने कहा कि भारतीय इक़दामात का मकसद कश्मीरी मुसलमानों की अक्सरियत वाले हिस्से को अक़लियत में तब्दील करना है। भारत किसी भी सूरत कश्मीरियों का एकतरफ़ा फैसला नहीं कर सकता। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारर ने कहा है कि 5 अगस्त 2019 का तारीख का स्याह तरीन दिन है। भारत ने आज के दिन कश्मीर पर गैर कानूनी कब्जे की कोशिश की। इस्लामाबाद में रैली से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि पाकिस्तान अपने कश्मीरी बहन भाइयों को कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ कश्मीरियों का रिश्ता लाजवाल है। शहीद कश्मीरियों के जस्ते खाकी सब्ज़ हिलाली परचम में लपेटे जाते हैं। उन्होंने कहा कि भारत कश्मीर में एकतरफ़ा इक़दामात के बावजूद अपने मज़मूम अज़ाइम में हमेशा नाकाम रहेगा। अताउल्लाह तारर ने कहा कि मार्का हक में अफ़वाज पाकिस्तान ने भारतीय जहाज़ों के साथ इनका गुरूर भी मिट्टी में मिला दिया। वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने योम इस्तेहसाल के हवाले से अपने पैगाम में कहा है कि अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ पाकिस्तानी अवाम की गैर मुतज़लज़ल यकजहती का अयाता करते हैं। हम 5 अगस्त 2019 के भारत के गैर कानूनी और यकतरफ़ा इक़दामात की शदीद मज़म्मत करते हैं। ये न सिर्फ बैनुल-अक़वामी कानून, उसूलों और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के मुतल्लिक़ा करारदादों की भी मुकम्मल खिलाफ वर्जी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज का दिन पूरे पाकिस्तानियों और दुनिया के सब अमन पसंद लोगों के लिए कश्मीरी अवाम की गैर मुतज़लज़ल इस्तक़ामत और कुर्बानी के जज्बे को सलाम पेश करने का दिन है। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने अपने पैगाम में कहा है कि आज के दिन भारत ने जम्मू कश्मीर के भारतीय गैर कानूनी मकबूज़े इलाके की खसूसी हैसियत ख़त्म कर दी थी और इसको 2 नाम नहाद यूनियन टेरिटरीज़ में तकसीम कर दिया था ताकि इसकी बैनुल-अक़वामी तस्लीम शुदा हैसियत को तब्दील और कश्मीरी अवाम के हक़ ख़ुद इरादियत को कमज़ोर कर सके। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 6 सालों में भारतीय हुक्काम ने जम्मू कश्मीर के भारतीय गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा इलाके के आबादियाती ढांचे और सियासी नक्शे को बदलने के लिए कई इक़दामात किए। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि कश्मीरी अवाम को अपने ही वतन में बेख्तियार होने का ख़तरा है। कश्मीरी अवाम की हक़ीक़ी क़यादत ताहाल क़ैद है। योम इस्तेहसाल के मौका पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी सरबराह पाक बहरिया, पाक फ़िज़ाई और अफ़वाज पाकिस्तान ने भारतीय गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर के बहादुर और साबित कदम अवाम के साथ गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इजहार किया। ISPR के मुताबिक अफ़वाज पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के जायज़ और मुसलसल जिद्दोजहद आज़ादी की भरपूर हिमायत करती है। ये अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदादों और बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मुताबिक इनका नाकाबिल तनसीख हक़ है। भारत के जाबिराना इक़दामात, जारहाना रवैये और इश्ताल अंगेज़ बयानात न सिर्फ इलाकाई अदम इस्तेहकाम को बढ़ा रहे हैं बल्कि इंसानी अलमिये को भी संगीन बना रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ ने योम इस्तेहसाल कश्मीर पर अपने पैगाम में कहा है कि 5 अगस्त 2019 से भारतीय मुज़ालिम में इजाफे के बावजूद कश्मीरियों का हौसला और हिम्मत काबिल तहसीन है। उन्होंने हक़ ख़ुद इरादियत के जद्दोजहद में कश्मीरी भाइयों की कुर्बानियों को ख़राज अक़ीदत पेश करते हुए कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर का मसला आलमी ज़मीर का सवाल है। मरीम नवाज़ ने कहा कि मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय मुज़ालिम पर आलमी बरादरी की बेहिसी मुजरमाना खामोशी तारीख का स्याह बाब है।
ہزاروں کشمیر شہداء کی قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی۔ ناظرین، آج پورے پاکستان کی طرح خطہ جنوبی پنجاب میں بھی یوم استحصال کشمیر کے سلسلے میں ریلیوں کا اہتمام کیا گیا۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ تفصیل بتا رہے ہیں خواجہ محمد کلی۔ پاکستان میں یوم استحصال کشمیر کے موقع پر رضا حال میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ اس موقع پر سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر وسیم حامد سمدھو نے کہا کہ بھارتی مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کے مظالم پر عالمی برادری کی بے حسی قابل مذمت ہے۔ کشمیریوں کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر کی آزادی لوح تقدیر پر ثبت ہو چکی ہے۔ سیمینار کے بعد رضا حال سے کچہری چوک تک کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی، جس میں تاجروں، سماجی رہنماؤں اور ضلعی انتظامیہ کے اہلکاروں نے شرکت کی۔ بہاولپور میں ڈپٹی کمشنر کے دفتر سے فرید گیٹ تک ریلی نکالی گئی۔ شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر فرحان فاروق نے کہا کہ بھارتی مقبوضہ کشمیر کی آزادی تک کشمیریوں کی جدوجہد آزادی جاری رہے گی۔ رحیم یار خان میں کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے حق میں نکالی گئی ریلی میں تاجروں، سماجی رہنماؤں اور شہریوں نے شرکت کی۔ شرکاء نے کشمیری عوام کے حق میں نعرے بازی کی۔ ڈیرہ غازی خان میں بھی 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی اور ڈپٹی کمشنر کے دفتر سے کچہری چوک تک ریلی نکالی گئی۔ ریلی کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر عثمان خالد نے کہا کہ پاکستانی قوم کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی حمایت جاری رکھے گی۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر خانیوال، لودھراں، علی پور، فورٹ آباز اور جنوبی پنجاب کے دیگر شہروں میں بھی کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے حق میں ریلیاں نکالی گئیں۔ خواجہ کلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ یورپی یونین کی سفیر ڈاکٹر رینا نے اسلام آباد میں صدر آصف علی زرداری کے ساتھ ملاقات کی۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ یورپی یونین پاکستان کے بڑے تجارتی اور شراکت داروں میں شامل ہے، مختلف شعبوں میں تعاون میں اضافے کے لیے شراکت کے سلسلے میں مکمل عمل درآمد کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور یورپی یونین کے مضبوط تعلقات خطے کے استحکام اور عالمی سلامتی کے لیے بہت اہم ہیں۔ تجارت، ماحولیات، علاقائی امن جیسے مشترکہ اہداف 2 طرفہ شراکت داری کو مزید تقویت دیں گے۔ پاکستان نے یوکرین جنگ میں اپنے شہریوں کے ملوث ہونے کے بے بنیاد الزامات کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ یوکرین جنگ میں پاکستانی شہریوں کے ملوث ہونے کے بے بنیاد الزامات کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پاکستان کی طرف سے معاملے کو یوکرین اتھارٹیز کے ساتھ رکھ کر اس کی صفائی طلب کی جائے۔ پاکستان اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق مذاکرات اور سفارتکاری کے ساتھ یوکرین تنازع کے پرامن حل کے لیے پرعزم ہے۔ پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف نے ترک نیول فورسز کے کمانڈر کے ساتھ ترکیہ میں ملاقات کی۔ ملاقات میں 2 طرفہ بحری تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترک نیول ہیڈ کوارٹر آمد پر ان کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا اور اعلیٰ عسکری اعزاز لیجنڈ آف میرٹ کے ساتھ نوازا گیا۔ نیول چیف نے ترک وزیر دفاع، چیف آف جنرل سٹاف اور فلیٹ کمانڈرز کے ساتھ بھی ملاقاتیں کی۔ استنبول نیول شپ یارڈ اور نیول بیس کا دورہ کرتے ہوئے آبدوزوں کی تعمیراتی صلاحیتوں اور ملزم پروجیکٹ کا جائزہ لیا۔ ان کا یہ دورہ پاکستان اور ترکیہ کے مابین بحری تعاون کو مزید مضبوط کرے گا۔ اور اب ایک نظر موسم کی صورتحال پر۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملتان، بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان کے ساتھ ساتھ کے علاقوں میں موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج ملتان میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 38 اور کم سے کم 29، بہاولپور میں زیادہ سے زیادہ 37 اور کم سے کم 29، ڈی جی خان میں زیادہ سے زیادہ 38 اور کم سے کم 29 درجے سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ نگہبان۔